बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, आज 14वें सिपारे का खुलासा बयान किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर दो सूरतें जिक्र की जाएंगी, एक सूरह हजर और दूसरी सूरह नहल। सूरह हजर से मुराद वादी हजर में रहने वाले लोग हैं, यानी कौम समूद। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत की इब्तिदा में जिस तरह पहले जिक्र किया, बाकी सूरतों के अंदर यहाँ भी ये फरमाया अलिफ लाम रा तिल्का आयतुल किताब व कुरान मुबीन। कुरान मजीद की हकानत बयान फरमाई कि अलिफ लाम रा हुरूफ मुक़त्तआत हैं, ये ऐसी किताब है। तिल्का आयतुल किताब, ये इस किताब की आयतें हैं जो कुरान है और मुबीन है, रोशन और वाज़ेह है। ये कुरान कोई गुंजलक या तंगी वाली किताब नहीं, बड़ी खोल खोल कर अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें अपने अहकामात बयान फरमाए। तो लिहाजा ये मक्की सूरत है और इसके अंदर 99 आयात और 6 रुकू हैं। इसके अंदर सूरह कौम समूद का जिक्र भी किया गया है, आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या भी जिक्र किया गया है और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो वाक़या कि जिसमें चंद फरिश्ते आकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी देते हैं। 86 साल की उम्र में बेटे की खुशखबरी देते हैं और वहां पर कुछ अकायद के बारे में भी बात वाज़ेह हो जाती है। उसके बाद आखिर में हजरत लूत अलैहिस्सलाम का जिक्र है और उनकी कौम का जिक्र है कि वो फरिश्ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मुबारकबाद देकर, बेटे की खुशखबरी देकर, फिर ये लूत अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं और उनको बताते हैं कि ये आपकी कौम बड़ी नाफरमान है, इसने अभी इताअत और फरमाबरदारी करनी नहीं, लिहाजा आप अब तैयारी करें और सुबह होते ही तहज्जुद के टाइम आप वहां से निकल पड़े। लिहाजा जब आप यहां से निकल पड़ेंगे और फिर जब निकले तो अल्लाह का अजाब इनके ऊपर आएगा। लिहाजा आपने जब यहाँ से निकलना है तो फिर कुछ भी हो जाए, कोई आवाजें, कोई खौफ, जो चीज भी हो, आपने पीछे मुड़ के नहीं देखना। जिसने पीछे मुड़ के देख लिया वो उन्हीं में से हो जाएगा। लिहाजा फिर उस खानदान में से एक ने देखा और अल्लाह का अजाब आया। इसने देखा वो हम आगे चल के तफसील से कुरान में से बताएंगे। उससे आगे की सूरत सूरह नहल है। सूरह नहल, नहल कहा जाता है शहद की मक्खी को, तो लिहाजा उसको नाम भी उसका इसलिए रखा गया कि उस मक्खी के अंदर, उनके निज़ाम के अंदर, उनके सिस्टम के अंदर अल्लाह तबारक तआला ने बड़ी हिकमतें रखी हैं, जिनमें से कुछ को आपके सामने जिक्र करेंगे। कैसे वो मुनज़्ज़म होती हैं, 30-30, 40-40 हजार के करीब ये मक्खियां होती हैं। हर एक का अपना रूम बनाया जाता है, हर उसके अलग अलग डिपार्टमेंट अलग हैं और चौकीदारी करने वाले अलग हैं, वहां से लेकर आने वाले अलग हैं, मक्खियां अलग हैं, लेकर जो स्टोर करने वाली मक्खियां वो अलग हैं। एक बेहतरीन सा निज़ाम है, उसके बारे में भी अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर जिक्र किया है, उसको इंशाल्लाह जिक्र करेंगे। शुरू में चौथे पारे में ये बात जिक्र की जा रही है, जब कुफ्फार जहन्नम में चले जाएंगे, अल्लाह के अजाब को देख लेंगे और उस अजाब में शिद्दत में होंगे, तो फिर वो ख्वाहिश करेंगे कि काश कि हम मुसलमान होते। इस दर्दनाक अजाब में, इस तकलीफ वाले अजाब में कि जिसकी कोई इंतहा ही नहीं, जिससे जहन्नम की ऐसी आग के जिससे दूसरी आगे भी पनाह मांग ले। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं रुबमा यवद्दुल्लज़ीन कफरू लौ कानू मुस्लिमीन। तो यहाँ पर वो कोशिश करेंगे, ख्वाहिश करेंगे कुफार। अब फरमाए यहाँ पर, अब तो ये बाज़र हम याकुलून व यतमत्तऊन व युल्हीहिमुल अमल फसौफ यअलमून। अब नबी ने समझाया, बताया कि अरे ना करो। अब यहाँ पर तुम तौबा कर रहे हो, तुम्हारे नबी ने तुम्हें बताया था, तुम नहीं माने, तो यहाँ पर नबी को भी कहा गया उम्मीदों में लगे फिरे ने जो यहाँ पर दुनिया में कर रहे हैं। फसौफ यअलमून, करीब ये जान लेंगे
کہ ایک وقت آنے والا ہے تو پھر ان کو سب کو پتہ لگ جائے گا کہ کیا صورتحال ہے، کیا ہمارے حالات۔ لکھنا من قریۃ الا ولہا کتاب معلوم، ہم نے کوئی بھی قوم یا کوئی قبیلہ ایسا نہیں بھیجا، ہلاک نہیں کیا کہ اس کے لیے کتاب معلوم تھی، یعنی اس کے لیے کتاب بھی نازل کی۔ کتاب سے مراد ہدایات بھی ہیں، احکامات بھی ہیں۔ ویسے تو بڑی کتابیں 4 ہیں، لیکن صحیفے 150 کے قریب صحائف ہیں۔ نبی علیہ السلام کی طرف سے ہدایات ان کو ملا کرتی تھی۔ تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تو سیدھا فیصلہ ہے، اگر اطاعت اور فرما برداری کر لیں گے تو وہ کامیاب ہو جائیں گے، اور اگر اطاعت اور فرما برداری نہیں کریں گے، نافرمانیاں کی، سرکشی کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں بھی فرمایا کہ یا ایھا الذی نزل علیہ کے اوپر قرآن نازل کیا گیا، یعنی انبیاء علیہ السلام اور کہتے تھے کہ اگر آپ سچے ہیں تو ہمارے پاس فرشتے کو آنا چاہیے تھا، آپ کیوں آ رہے ہیں؟ یعنی انبیاء علیہ السلام جو دین اور شریعت لے کر آتے، کہتے آپ نہ آئیں بلکہ فرشتے ہمارے پاس آ جائیں تو پھر تو ہم مان لیں۔ یا پھر یہ کہ وہ ننزل الملائکۃ الا بالحق وما كانوا منذرین، اب یہ ساری باتیں انہوں نے کہا کہ فرشتے ہمارے پاس آنے چاہیے تھے، ٹھیک ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کہتے کہ بھئی ہم نہیں نازل کرتے فرشتوں کو، جو بھی ہم فرشتے نازل کرتے ہیں وہ حق کے ساتھ ہی نازل کرتے ہیں، لیکن تم ان کو دیکھ نہیں پاتے۔ ہر آدمی فرشتوں کو نہیں دیکھ سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی جو فرشتے جبرائیل علیہ السلام آیا کرتے تھے تو مختلف شکل میں آیا کرتے تھے۔ بعض دفعہ حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں آیا کرتے تھے۔ حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک مرتبہ کہ پورا کا پورا ایک طرف سائیڈ ساری کی ساری ڈھک گئی ان کے جبرائیل السلام سے۔ بہت بڑے فرشتے ہیں، روایت میں بعض جگہ آتا ہے کہ 200 پر ہیں، بعض جگہ آتا ہے 600 پر ہیں۔ ایک پر کھولے تو پورا مشرق ڈھک جائے، دوسرا پر کھولے پورا مغرب ڈھک جائے، اپنے ایک پر کے کونے میں پوری زمین کو اٹھا کر آسمان پہ لے جا وہاں سے گرا دیں۔ پہنچتا ہے تو سلام میں اور سر عرش مولا کے قریب جا کر لگ رہا ہوتا ہے، 7واں آسمان۔ اور آج کی پوری سائنس جتنی تحقیق کر چکی ہے اس کے باوجود بھی پہلے آسمان تک نہیں پہنچ سکی۔ ابھی بھی یہ کہتی ہے کہ دنیا آگے جو آسمان ہے چھتے وہ انلمیٹڈ ہے، اس کے اندر کہکشائیں ہیں، ایک کہکشاں کے اندر کروڑوں سیارے ہیں، پھر اس کائنات کے اندر کروڑوں اربوں کہکشائیں ہیں، پھر وہ کہکشائیں جب 40-50 کروڑ کہکشائیں بنتی ہیں تو پھر کلسٹر بنتا ہے، اس کلسٹر سے پھر سپر کلسٹر ہوتا ہے جس میں 300 400 یہ کلسٹر ہوتے ہیں، پھر وہ سپر کلسٹر جو ہے 3 ارب کے قریب سپر کلسٹر ہیں، وہ سارے اتنے بڑھ کے پھر ایک کائنات، یہ ایک پہلا آسمان۔ آپ اندازہ لگا لیں۔ اور یہ جو ہماری ایک کہکشاں ہے اس کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک پہنچنے کے لیے اگر لائٹ روشنی جس کی اسپیڈ 1 سیکنڈ میں 3 لاکھ کلومیٹر ہے، یہ اسپیڈ 20,000 سال تک اگر اس اسپیڈ سے لائٹ دوڑتی رہے، 20,000 سال دوڑتی رہے تو پھر کہیں جا کر پہلی کہکشاں کو کراس کرے گی، اور ایسی کروڑوں نہیں اربوں کہکشاں اللہ نے یہاں پر رکھی ہے کہ تو انسان تو وہاں پہنچ نہیں سکا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ پہلے آسمان کے مقابلے میں دوسرے آسمان جو ہے پہلے آسمان کے مقابلے میں ایسا ہے جیسے بہت بڑے حدیث میں جس کا بہت بڑے گراؤنڈ کے اندر کوئی بال یا کوئی چیز پڑی۔ بہرحال اسی طرح سارے 7 آسمان ہیں، تو جبرائیل السلام اتنے بڑے ہیں تو لہٰذا وہ ہر ایک جگہ ہر کوئی جبرائیل علیہ السلام کو یا کسی فرشتے کو دیکھ نہیں سکتا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کی حفاظت کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کیونکہ بات آ رہی تھی قرآن کو نازل کرنے کی، قرآن جو نازل کر جن کے اوپر کیا جا رہا ہے ان کی بات آ رہی تھی۔ اب آگے قرآن کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم نے ہی ذکر کو قرآن مجید کو نازل کیا ہے، ہم ہی اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ پہلے جو کتابیں تھیں ان کتابوں میں اور اس کتاب میں تھوڑا سا فرق ہے۔
پہلے کتابیں جو تھی وہ صرف اور صرف اللہ کی کتاب تھی، یہ اللہ کا کلام ہے۔ جس طرح اللہ کی ذات ہمیشہ کے لیے ہے، اسی طرح اللہ کا کلام بھی ہمیشہ کے لیے۔ کلام متکلم کی صفت ہوتی ہے، تو لہٰذا اسی کے ساتھ ہی موصوف ہوتی ہے، کسی اور کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ میری گفتگو میرے ساتھ ہی منسلک ہے، میری بات میں کر رہا ہوں تو میری ہی یہ صفت ہے کہ محمد مصطفیٰ گفتگو کر رہا ہے۔ تو یہ اللہ کا کلام، اللہ، یہ جو قرآن ہے یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی صفت ہے۔ جس طرح اللہ ہمیشہ ہے، اللہ کی صفت بھی ہمیشہ ہے، لہذا اس کی ذمہ داری بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی، اور وہ طریقہ اپنایا جو کائنات میں اتنے بڑے اور اجتماعی طور پر نہ پہلے کبھی اپنایا جا سکا، نہ آئندہ کبھی اپنایا جانے کی کوئی امید ہے۔ پورے کے پورے قرآن کو سینے میں آج 2-4 صفحے یاد نہیں ہوتے، اور یہ سینکڑوں صفحے انسان یاد کر لیتا ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کو ایسا حفاظت کا ذریعہ بنایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی سارے یاد کرنے لگے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی سینکڑوں صحابہ حافظ قرآن بن گئے، اور اس وقت حفاظت کا ذریعہ یاد کرنا ہی تھا۔ لہذا جو لکھنے کی باری تھی، یہ بس کہیں نہ کہیں ایک جگہ پر، مختلف جگہوں پر، کبھی کس جگہ لکھ دیا گیا، کبھی کس جگہ لکھ دیا گیا۔ اتنی زیادہ اہمیت لکھنے کی نہیں ہوتی تھی جتنی زیادہ یاد کرنے کی ہوتی تھی۔ عرب کا رواج یہ تھا، ایک ایک آدمی کو ہزاروں ہزاروں اشعار یاد ہوا کرتے تھے۔ وہ اپنے گھوڑوں کی نسلوں کے بارے میں جو اشعار کہے جائے ہوا کرتے تھے ان کو بھی یاد رکھا کرتے تھے۔ کہا میرے پاس ایسا گھوڑا ہے کہ اس کی جو والدہ تھی، اس کی جو والدہ تھی وہ فلاں جگہ میں آج سے 80 سال پہلے لڑی تھی، اور اس کی بہادری میں فلاں شخص نے یہ اشعار کہے تھے۔ یہ اس وقت کے دور کے ان کو اشعار یاد ہوتے تھے۔ جب قرآن اترتا گیا 23 سال میں صحابہ اس کو یاد کرتے گئے، دوسروں کو یاد کراتے گئے، اور حافظ قرآن ہوتے گئے سارے۔ تو لہذا جب حضور کے دور میں تو کہیں کہیں لکھا جایا کرتا تھا۔ حضرت ابوبکر کا دور آیا، کرتا تھا، لیکن جب مسلمہ کذاب کے ساتھ جنگ ہوئی تو اس میں 1200 کے قریب صحابہ شہید ہوئے، اس میں بڑے تعداد میں حفاظ بھی شہید ہوئے۔ تو حضرت ابوبکر نے حضرت عمر نے مشورہ دیا کہ جی ٹھیک ہے، یاد کرنا ہی ہمارے پاس اصل ہے، لکھ بھی لیا جائے احتیاطاً، قرآن مجید ہمارے پاس ہونا چاہیے۔ تو پھر اس بارے میں سوچا گیا اور کوشش کی گئی، اور پھر بعد میں لکھنے کی صورتحال بنی۔ تو پھر لکھنے کے بارے میں بھی 75 صحابہ کے قریب جو ہے پوری ایک کمیٹی بنائی گئی، جس میں 25 مہاجرین تھے، 50 انصار تھے، سب کے سب حافظ قرآن تھے۔ پھر جب لکھا جایا کرتا تھا ریٹن فارم میں جب لایا گیا، اجتماعی طور پر، انفرادی طور پر تو بعض لوگ رکھتے تھے، اجتماعی طور پر اس طرح بنایا گیا تو پوری کمیٹی بیٹھتی تھی جو سارے کے سارے حافظ قرآن تھے۔ پھر بھی نقل کرنے کے دوران وہ جو لے کر آتا کہ جی میرے پاس یہ لکھا ہوا ہے، تو اس سے گواہی لیتے کہ بھی تیرے پاس لکھا ہوا ہے، وہ سب کو یاد ہے، لیکن کب لکھوایا گیا، کیسے لکھوایا گیا، کیا سچویشن تھی، وہ ساری پوچھی جاتی۔ اس کے بعد 2 گواہ لیے جاتے کہ جب تمہیں یہ لکھوایا جا رہا تھا تو کون سے 2 لوگ۔ اس وقت بھی اہتمام اتنا کیا گیا۔ بعد میں پھر اور طریقے سے حضرت عمر کے دور میں بھی اس کی کاپیاں بنائی گئی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اور اہتمام کے ساتھ قریشی فارم میں اس کو لکھا گیا۔ انشاءاللہ قرآن کی حفاظت پر کبھی مستقل گفتگو کریں گے، تو جو 3 بڑے ادوار قرآن کی حفاظت کے تھے ان پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ، کہ جن میں قرآن کی حفاظت کی گئی، کس طریقے سے قرآن کو اس طرح رکھا گیا۔ اور ایسا نہیں ہے کہ قرآن جو آج ہمارے پاس ہے، آج بھی قرآن کی حفاظت کا وہی طریقہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا، وہ اللہ نے مقرر کیا تھا، آج بھی وہی ہے۔ یہ قرآن مجید ہم سب کے پاس موجود ہے۔ آج امریکہ میں، افریقہ میں، یورپ میں، چائنا میں، جہاں کہیں بھی چلے جائیں، حافظ جب قرآن پڑھے گا، آپ اسے کہیں گے فلاں سورت پڑھو، تو پوری دنیا کے حافظوں کو کہیں گے وہ وہیں سے شروع کریں گے، ایک ذرہ برابر بھی فرق نہیں ہوگا۔ اور آج بھی اس قرآن کی حفاظت کا وہی طریقہ ہے۔ لہذا جب یہ قرآن مجید آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے آخر میں، آخر پیج پر جاتے ہیں تو وہاں پر
महकमा औकाफ की ये तस्दीक नामा यहाँ पर लगा हुआ है, मैं आप सबको भी दिखाना चाहता हूं। ये तस्दीक नामा यहाँ पर लगा हुआ है। इस तस्दीक नामे के अंदर ये चीज बताई जाती है कि ये छपा फला इलाके से छपा हुआ है और मैंने इस कुरान को पढ़ा। हम तस्दीक करते हैं कि ये कुरान करीम का जो मतन है इसमें कमी बेशी किसी किस्म की नहीं, तमाम अगलात से पाक है। ये तस्दीक करने वाले शख्स हाफिज कुरान कारी कुरान होते हैं। आज भी इसकी दलील, इसकी हिफाजत की और इसके सही होने की दलील वो ही शख्स देता है, वही मोहर लगाता है जिसके सीने में कुरान। लिहाजा आज भी वही तरीका चल रहा है। तो ये अल्लाह का निजाम है। पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह ने कुरान की हिफाजत फरमा दी। चलते फिरते कुरान है, हर तरफ कुरान है। रमजान तो वैसे कुरान की रहमत और बरकतों का जरिया है। हम भी इस टूटी फूटी खिदमत से वो बरकत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब ये बातें सारी हमने आपके सामने जिक्र की, अब अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि ये कुरान हमने नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत करेंगे, लिहाजा क़यामत तक अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी हिफाजत करनी है। और तुम्हारा इंसानों का तरीका क्या रहा कि अल्लाह कहते हैं हमने तुमसे पहले जितनी भी कौमें आई उनके पास भी नबी और रसूल भेजे, लेकिन सूरत अल क्या थी, वमा यातीहिम रसूल इल्ला कानू बिही यस्ताज़िऊन। ये क्या करते थे, अंबिया के साथ मजाक किया करते थे, उनकी इताअत और फर्मा बरदारी नहीं किया करते थे। और जब ये सारी चीजें करते तो उसके बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला उनको कुछ ना कुछ इजाजत देते, लेकिन फिर जब हद से बढ़ते तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अजाब आता, और जब अजाब आता तो फिर ये हलाक और बर्बाद हो जाया करते थे। लिहाजा यहाँ पर भी अल्लाह तबारक व तआला ने अब नेमतें अपनी तरफ से जिक्र भी की हैं कि हमने इनको नेमतें भी अता फरमाई हैं, इनके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की बरकतें भी इन पर नाजिल होती रही। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि वल अर्द मददनाहा, ये जमीन ऐसी है कि हमने इसको बिछाया भी, वलकैना फीहा रवासिया, और इसके अंदर पहाड़ भी लगा दिए, वअंबतना फीहा मिन कुल्लि शैइन मौजून, अच्छी अच्छी चीजें भी अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर उगा दी हैं। और वजअलना लकुम फीहा माइशा, तुम्हारे रहने की जगह भी अल्लाह ने यहाँ पर बना दी है। और वमन लस्तुम लहू बिराज़िकीन, अब यहाँ पर बता रहे कि देखो तुम खुद तो अपने रिज़्क़ को कुछ करने वाले नहीं थे, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए रिज़्क़ का इंतजाम फरमा दिया है। और फरमाया व इम मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनु, और अल्लाह तबारक व तआला के पास हर चीज के खजाने, एक चीज नहीं तमाम चीजों के खजाने अल्लाह तबारक व तआला के पास हैं। और फरमाया कि वमा नुनज़्ज़िलुहु इल्ला बिक़द्रिन मालूम, हम जो ये उतार रहे होते हैं कदर मालूम, एक अंदाजा मुकर होता है, उसके बकदर आ रहा होता है। कहते जी इस दफा फसल बहुत अच्छी हो गई है, यार पिछली दफा फसल बहुत कम हुई थी। अब ये जो कम हो जाना, ज्यादा हो जाना, वही जमीन है, वही जमीन उगाने वाला मौजूद है, पानी वही है, सारी चीजें हैं, लेकिन जहां जिस वक्त अल्लाह का जो इरादा होता है अल्लाह तबारक व तआला कर देते हैं। अब अल्लाह तबारक ने कभी वहां से हम आसमान से हवाएं भी चला रहे होते हैं, वंज़लना मिनस समाई माअन, आसमान से पानी भी उतार रहे होते हैं, फस्कैनाकुम, उस पानी के जरिए तुम्हें हम पिला भी रहे होते हैं। अब ये सारी चीजें अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको देते हैं। व इन्ना नहनु नुही व नुमीत व नहनुल वारिसून, यहाँ अल्लाह ने बड़ी अजीब बात कर दी कि हम ही तुम्हें जिंदा करते हैं, हम ही तुम्हें मार देते, व नहनुल वारिसून, हम ही तुम्हारे वारिस। है उसी ने पैदा की, मार देगा, वही दुनिया में चला रहा है, उसी के पास वापस जाना है। जब उसी के पास जाना है तो फरमाया कि वलक़द अलिमना अलमुस्तक़दिमीन मिनकुम वलक़द अलिमना अलमुस्तअख़िरीन, जो जल्दी जाने वाले, बाद में जाने वाले, ये सारे के सब को अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं। व इन्ना रब्बका हुवा यहशुरुहुम, वही रब है तुम सबको एक जगह इकट्ठा कर लेगा। इन्नहु हकीमुन अलीम, अब ये अल्लाह ताला ने सारी बात बता दी कि वो ही हकीम भी है, जानने वाला भी है, लिहाजा उसी के पास तुम सबको जाना है। अब आगे अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र कर रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने एक खनखनाती हुई मिट्टी से इंसान को पैदा किया, ठीक है, बाकी जिनको भी पैदा किया है उससे पहले एक शोले से अल्लाह तबारक तआला कहते हैं कि हमने उसको पैदा किया। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन,
इन्नी खालिकुन बशरा मिन सलसालिन मिन हमी मसनून। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को कहा कि ये खनखनाती जो मिट्टी है, हम इससे एक इंसान को पैदा करना चाहते हैं। अब जब अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं वइज़ा सवैतुहु व नफख्तु फीहि मिन रूही फक़ऊ लहु साजिदीन, अब आगे जब हम इसको पैदा करेंगे और इसमें रूह डालेंगे तो तुमको सजदे में चले जाना है। तो फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने उसको बराबर कर दिया और उसमें अपनी रूह डाली, यहाँ अपनी रूह से मुराद ये है कि अपना हुक्म डाला, ये नहीं कि अल्लाह खुद आगे अपना हुक्म डाल रहे हैं, ऑर्डर कर रहे हैं अल्लाह ताला। तो फिर सारे के सारे फसजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन, तो सब के सब फरिश्तों ने इकट्ठे ही सजदा कर दिया, इल्ला इब्लीस, मगर शैतान ने नहीं किया। अबा अयकुना मा साजिदीन, उसने सजदा करने वालों के साथ होने से इनकार कर दिया। अब इब्लीस को कहा, काल या इब्लीस मालका अल्लाह तकूना मा साजिदीन, तुम्हें क्या हो गया है। हालांकि इब्लीस जो था वो जिन था, नेक इबादत गुजार जिन था, बाज के अज़ाज़ील उसका नाम था। बहरहाल वो बड़ा नेक फरमा बरदार जिन था, इबादतें करते हुए जमीन से फिर आसमान पर फिर दूसरे तीसरे अल्लाह के करीब तरीन रहने लगा। जब अल्लाह ने मकाम उसको दिया तो गोया के फरिश्तों के साथ रहने लगा और बहुत ज्यादा उसने इबादतें भी की हुई थी। तो जब बहुत ज्यादा इबादतें भी करता था, अल्लाह का नेक भी था, बंदा भी अच्छा था, लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म किया कि आदम को सजदा करो तो उसने आदम को सजदा नहीं किया। हालांकि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ये नहीं था कि कोई शिर्क था, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा बबनस्ले काबा की तरह था कि आदम की तरफ जिहत थी। असल तो हुक्म अल्लाह का था, सजदा तो अल्लाह को था। समझने वाले समझ गए। उन्होंने हुक्म को देखा और फरमा बरदारी की, सजदे में चले गए। शैतान नहीं माना, जब ये नहीं माना तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसे बर्बाद कर दिया। जब हुक्म आ जाता है तो फिर वहां पर अपनी अकल नहीं चलाई जाती। बाज दफा अकल हमारी अकल के बराबर चीज होती है, समझ आ जाती है। बाज अहकामात अकल से ऊपर के होते हैं जो समझ नहीं आते, उन पर ईमान लाना पड़ता है। अल्लाह तबारक व तआला ने फिरौन के लिए कुछ ही कुरान के अंदर 1500-1400 साल पहले कहा था कि फिरौन को हमने गरक कर दिया और निशानी बना दी बाद वालों के लिए, और तुम्हें हम रखेंगे बाद वालों के लिए निशानी बनाकर। अब उस दौर में उलमा अब क्या कहते हैं, तो कहते भाई निशानी बनाकर रखेंगे, कुरान में जिक्र कर दिया इसलिए निशानी बनाकर रखेंगे, ये वाकया जिंदा रहेगा इसलिए निशानी बनाकर रखेंगे। कोई ना कोई अच्छी तावील करते। अब आकर अभी कोई 80-90 साल पहले उसी फिरौन की लाश मिल गई, 3-3.5-4 हजार साल के बाद वो लाश मिल गई और अल्लाह ने कहा वाकई हमने इसको, और जो अल्लाह की बात थी वो इबरत और निशान बना के रखा, अल्लाह ने खोल कर बयान कर दिया। अब ये 1400 साल तक अगर एक आदमी अकल से पैदल होता तो उसको कहां से समझ आती। ऐसी जगहों पर सिर्फ वो कामयाब होता है जो हुक्म को मान रहा होता है, हर जगह पर अपनी अकल नहीं चलाता। मेरी और आपकी अकल है क्या? जितनी अल्लाह ने टोटल दिमाग दिया उसका तो 8-10% तो हम इस्तेमाल करते हैं, सारा तो हम इस्तेमाल ही नहीं कर पाते। तो हमें कहां से वो समझ आ जाए। 200 साल पहले साइंसदान कहते थे कि समंदर पर कोई चीज तैर नहीं सकती, हवा में कोई चीज लोहे वाली चीज उड़ नहीं सकती। आज हजारों टन जो है वो समुद्रों में चल रहा है, हजारों टन आसमानों में उड़ रहा है। तो कुरान की बातें सच्ची हैं, शरीयत की बातें सच्ची हैं, और बात जो चीज समझ में ना आए उसको समझने की कोशिश की जाए, और समझने के बावजूद भी बात समझ में ना आ रही हो तो उसकी अच्छी तावील कर लेना, ये इस्लाम है। तो लिहाजा यहां पर जब शैतान ने खाली अपनी अकल चलाई और अहकामात से, हुक्म से दूर हो गया, कहने लगा काल लम अकुन लि अस्जुद लिबशरिन खलक़तहु मिन सलसालिन मिन हमी मसनून का इस जो मिट्टी से, गंदी मिट्टी कह दे या खनखनाती मिट्टी कह दे, इससे आपने इसको जो है ना एक इंसान को बनाया है, मैं तो इसको सजदा नहीं करूंगा। जब उसने ये बात की तो अल्लाह ताला ने कहा फखरुज मिनहा फइन्नका रजीम, चले जाओ तुम मरदूद। हुक्म की नाफरमानी अल्लाह ने उसे मरदूद कर दिया। व इन्ना अलैका लानत इला यौमिद्दीन, क़यामत तक तुम्हारे ऊपर लानत है। उसके बाद अजाब होगा, वो तो होगा ही, क़यामत तक ही लानत और मरदूदियत है तुम्हारे ऊपर। अब उसके बाद आगे वो अपनी हरदर्मी और जिद से बाज नहीं आया
کہنے لگا قال ربی فانذر الی یوم یبعثون، اے اللہ قیامت تک کے لیے مجھے مہلت بھی دے، اس کی وجہ سے میں درپدر ہوا، اس کی وجہ سے میں تیرے سامنے نافرمان شمار ہو گیا، میں تو لہذا مجھے تو اجازت دے دے۔ قال فانک من المنظرین، جاؤ تم اجازت دے دے، اللہ نے بھی اجازت دے دی۔ الی یوم الوقت المعلوم، جب وقت معلوم یعنی قیامت تک تمہیں ہم نے اجازت دے دی۔ اب کیا کہتا ہے؟ قال رب بما اغویتنی، اے میرے رب جس کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ کیا، یہ مجھے اپنے در سے نکال دیا اور مجھے جو ہے وہ نافرمان کر دیا، مجھے جو ہے وہ یعنی اپنی شفقت سے مجھے دور کر دیا ہے۔ لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، البتہ ضرور بھی ضرور ان کے لیے میں دنیا میں چیزوں کو مزین کروں گا، روشن کر دوں گا، خوبصورت بنا کر ان کے سامنے پیش کروں گا۔ وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اور میں ان ساروں کو گمراہ کر دوں گا، سب کو گمراہ کر دوں گا۔ جب یہ بات کی اس نے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم کوشش تو کرو گے کہ سب کو گمراہ کر دو، الا عبادک من المخلصین، آگے خود کہہ رہا ہے کہ مگر جو تیرے مخلص بندے ہوں گے ان کو میں گمراہ نہیں کروں گا۔ قال ھذا صراط علی مستقیم، اب جب یہ باتیں کر دی، اب ساری بات ہو گئی، آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، کہ جو یہ میرے بندے ہیں، جو میرے بندے ہوں گے، لیس علیہم سلطان، تمہیں اس پر ان پر کوئی قوت اور کچھ طاقت حاصل نہیں ہوگی، الا من اتبعک من الغاوین، اور یہ بات یاد رکھو کہ جو نافرمان اور ناشکرے لوگ ہوں گے، گمراہ لوگ ہوں گے، وہی تمہاری اتباع کریں گے، تمہاری فرما برداری کریں گے۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ، اور ان کی بے شک جہنم جو ہے لموعدہم، ان کے لوٹنے کی جگہ ہے، وہ سارے کے سارے اسی جہنم کے اندر اکٹھے ہو جائیں گے۔ لہا سبعۃ ابواب، اس جہنم کے 7 دروازے ہیں، لکل باب منہم جزء مقسوم، ہر ایک کے لیے خاص جگہ بھی ہے اور مقرر بھی ہے، لیکن آگے جب یہ تو وہ سارے کے سارے اس جہنم کے اندر اکٹھے ہو جائیں گے اور وہاں پر وہ اپنا عذاب بھگتیں گے، اپنی سزا کو بھگتیں گے۔ آگے جنت کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ان المتقین فی جنات یعملون، جو متقی اور باغوں کے اندر اور چشموں کے درمیان ہوں گے، ادخلوها بسلام آمنین، سلامتی کے ساتھ، امن کے ساتھ وہاں پر داخل ہو جائیں گے۔ ونزعنا ما فی صدور من غل اخوانا علی سرور متقابلین، اللہ تعالیٰ کے دلوں میں جو بھی گند کوئی بھی چیز ہوگی اس کو صاف کر کے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے، اور وہاں پر کوئی تکلیف، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اور آگے فرمایا نبئ عبادی، صرف عذاب دینے والا نہیں، غفور، خبر دے دو ان کو، بتا دو۔ اب جب یہ بتا دو ان عذاب العلیم، عذاب میرا بہت بہت رحیم ہوں، غفور ہوں، معاف کرنے والا، عطا فرمائے، رحمان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے، خلاصتاً ہم آپ کے سامنے ذکر کرتے ہیں، یہاں پر بھی اللہ نے ذکر کیا وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ ابراہیم، نبی ان کو بتا دو ابراہیم کے مہمانوں کا واقعہ، اس پر داخل ہو، جب اس کے پاس آ گئے، قالوا سلاما، پھر فقالوا سلام، پھر انہوں نے سلام کیا، قال انا منکم وجلون، اب یہ ساری جو باتیں کی ان کے بارے میں بتایا، اب انہوں نے ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ ان کے پاس جب یہ فرشتے آ گئے تو انہوں نے کوشش کی جلدی سے کچھ کھانا وغیرہ پکا کر لے کر آؤں، یہ ساری چیزیں بنا لوں، اور پھر وہ بچڑا وغیرہ بعض روایت میں آتا انہوں نے ذبح کیا، پکا وغا کر یہ ساری چیزیں لے کر ہمارے لیے، انہوں نے کھایا ہی نہیں، فرشتے کہاں سے کھائیں گے، انسانی شکل میں آئے، فرشتوں نے نہیں کھایا۔ اب وہاں پر یہ تھا کہ اگر کسی دشمن کے کو نقصان پہنچانا تو اس کے گھر کا نمک نہیں کھاتے تھے، اس وقت کے جو چور اور فراڈی تھے وہ بھی زمین بے ضمیر لوگ، بہرحال جب یہاں پر دیکھا کہ یہ لوگ کھانا نہیں کھا رہے، کبھی تم کیوں نہیں کھا رہے، کریں ہم جاتا ہے دیکھ کر دمبے کو
کر تو وہ اپنے دل کے اندر ایک خوف سا محسوس کرتے ہیں. آگے اس کو تفصیل سے ذکر کیا ہے. تو جب یہ کہا کہ یہ کیوں نہیں کھا رہے تھے تو نے کہا کہ ہم اللہ کے فرشتے ہیں اور تمہیں خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں. تو غیب بالکل کیا جا دیتے ہیں. جس چیز کا علم نہیں ہوتا ان کو پھر وہ نہیں صفت. ہر چیز کا ہر وقت علم ہونا اللہ کی صفت ہے. یہ صفت کسی اور کو مناسب بھی نہیں. تو لہذا جہاں پر نبی ہیں لیکن فرشتے کا پتہ نہیں. اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ کہ بے شک ہم خوشخبری دے. ابشرتمونی علی امسنی الکبر فبما تبشرون کہ ابھی مجھے خوشخبری دے رہے ہو. بعض روایت میں آتا ہے کہ 80 سال کی عمر تھی. بولے گا ابھی اس بڑھاپے میں مجھے تم خوشخبری دینے آ رہے ہو. کس چیز کیسے تو قابل حق کے فلا تکن من القانتین کہنے کہ ہم تمہیں حق اور سچی بات کی خوشخبری دے رہے ہیں. اللہ کی طرف سے حکم آیا ہے اور تم نا امید لوگوں میں سے نہ ہو. یعنی ابراہیم علیہ السلام نے تو کہا تھا میں بوڑھا ہو گیا جوانی میں ساری زندگی میں بیٹا مانگتا رہا اولاد مانگتا رہا اللہ نے نہیں دی. آج ہم تھوڑے دن عبادت کر لیتے ہیں دعا مانگ لیتے ہیں 2-4 دن کا اللہ کا بندہ ہے کائنات کے اندر جو ایمان والا موجود ہے. ساری زندگی امتحانات دیے ہیں. چھوٹا سا بچہ تھا اس وقت سے امتحانات چل رہے ہیں. تھوڑا سا جوان ہوا آگ کے اندر ڈال دیا گیا. پوری کائنات میں ایک ایمان والا ہے اور اس کے بعد 80 سال ہو گئے دعائیں مانگ رہا ہے اولاد کی اور اولاد نہیں ہو رہی پھر بھی کوئی شکایت ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا ہمارا کام ہے. پھر کس وقت کون سی چیز دے اس کا کام ہے. بعض مرتبہ ہم چیز مانگ رہے ہوتے ہیں وہ اس وقت ہمارے لیے مناسب نہیں ہوتی. تو لہذا کہا کہ آپ ناامید میں لوگوں میں سے نہ بنے مایوس لوگوں میں سے نہ بنے اللہ تعالیٰ دیں گے. اور کہنے لگے ابراہیم علیہ السلام وَمَن يَقْنُتْ مِنَ امید نہیں ہوتا کوئی نہیں ہوتا. یہ گڑھوں میں بھی گر جائیں نا امید کہ پھندوں کے قریب بھی ہو جاتے تھے نا امید نہیں ہوتا. ایک لمحے میں اللہ تعالیٰ زندگی والی کرسی پہ بٹھا دیتے بادشاہوں کو جیلوں میں ڈلوا دیتے ہیں امیر کو غریب کو امیر کر دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ نہ کیا گیا. پھر کیوں تم اس طرح کی باتیں کر رہے ہو. تو کہنے لگے کہ قالوا انا ارسلنا الی قوم مجرمین ہمیں مجرم قوم کے پاس بھیجا گیا ہے ہم ان کو عذاب دینے کے لیے آئے ہیں. کون سی الا آل لوط ہاں مگر آل لوط لوط علیہ السلام کے جو گھر والے ہیں خاندان والے ان کو نہیں باقی وہ جو قوم ہے وہ سارے مجرم لوگ ہیں ہم ان کو عذاب دینے کے لیے آئے ہیں. انا لمنجوہم اجمعین ان سب کو ہم بچائیں گے الا امراتہ اس کو نہیں. قدرنا انہا لمن الغابرین یہ جو ہے نا مقرر کر دیا گیا اللہ کی طرف سے. انہوں نے یعنی اللہ تعالیٰ نے ہی مقرر کیا انہا من الغابرین وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہی وہ نہیں بچے گی باقی سارے بچے. تو لہذا فلما جاء آل لوط المرسلون جب لوط علیہ السلام کے پاس یہ فرشتے گئے اور انہوں نے کہا بھی ہم تو تمہیں اجنبی سا دیکھ رہے ہیں تم یہاں کیسے آ گئے. یہ سارا واقعہ ہے اور ان کو بتایا گیا. پھر قوم والے آ گئے کہ اپنے مہمانوں کو ہمیں دے دو. انہوں نے کہا خبردار یہ ایسا نہیں ہو سکتا تم جاؤ. تم بہت تفصیل سے واقعہ ہے. آگے جا کر پھر انہوں نے کہا جی ہم تو اللہ کے فرشتے ہیں. اب وہ بھی نہیں پہچان سکے تھے. آپ بے فکر ہیں. بعض روایت میں آتا ہے انہوں نے اپنی پرے سے گھمایا
जो इशारा किया वो सारे के सारे अंधे हो। बहरहाल फिर ये सारे के सारे परेशान होकर भाग गए और फिर फिर लूत अलैहिस्सलाम को कहा कि आप रात को निकल पड़िएगा। वो खानदान को लेकर अपनी बेटियों को खुद लेकर निकल पड़े और फिर कहा भी पीछे कोई मुड़कर ना देखे। तो लिहाजा फरमाया कि वला यल्तफित मिनकुम अहदुन वमजू हैसु तुमरुन, जहां तुम्हें कहा गया उधर चलते रहना, पीछे मुड़ के न देखना। वकज़ैना इलैहि ज़ालिकल अम्र अन्न दाबिर हाउलाई मक्तूम मुस्बिहिन, अब जो पीछे रह गए उनकी जड़ें कट गई और वो ऐसे ऊंधे पड़े हुए होंगे। लिहाजा अल्लाह का अज़ाब साया के जमीन से नीचे से जमीन को उठाया गया ऊपर, और ऊपर से पहाड़ पत्थर भी उनके ऊपर बरसे, चीख ने उनके दिलों को भी फाड़ दिया और वापस जाकर उसको धड़ाम से नीचे गाड़ा फेंक दिया। वो जमीन इतनी अंदर धस गई कि आज भी उस जमीन के फिर पानी वहां पर समंदर मौजूद है, और वो जिसे बहरे मैयत भी कहा जाता है, डेड सी जिसे कहा जाता है, वो उर्दन के करीब, और उर्दन और यमन या इसराइल के, कुछ इसराइल की तरफ है, कुछ गालिबन उर्दन की तरफ या यमन की तरफ है। बहरहाल यहाँ पर वो मौजूद है, और ऐसा है कि उसके अंदर कोई जानदार जिंदा नहीं रहता। अगर आदमी उसमें छलांग मार दे तो वो डूबेगा ही नहीं, वहां पर ऊपर तैरता रहेगा मुर्दे की तरह। उसमें नमकियात इतनी ज्यादा आ गई कि उसमें वो नहीं हो सकता। बहरहाल जब ये बात की गई तो लिहाजा उनको हलाक कर दिया गया। जब वो हलाक हो गए इसी तरह, तो यहाँ सारी चीजें अल्लाह ताला ने जिक्र कर दी, और फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी नाफरमानी उन्होंने की। आगे फिर हजरत वादी हिजर का जिक्र है। वादी हिजर कौम समूद का जिक्र है, जब उन्होंने नाफरमानियां की और नबी की बात को नहीं माना और कहा कि भाई तुम नबी, हाँ चलो तुम्हें हम नबी मान लेते हैं, लेकिन जब मानेंगे जब आप हमारी पहाड़ सामने देख रहे हैं। हाँ भी है पहाड़ का, इसमें से ऊंटनी निकले और वो ऊंटनी भी ज्ञापन हो, यानी हामला हो, वो बाहर आए और बच्चा दे, तो अगर ऐसी कोई करामत दिखा दो तो हम मान लेंगे। कहा मान लोगे? कहा हाँ जी मान लेंगे। लिहाजा नबी ने दुआ की, अल्लाह तबारक व तआला ने उनके पास ऊंटनी को भेज दिया। जब ऊंटनी को भेज दिया, लिहाजा उन्होंने उस ऊंटनी को पहले तो देखा वो दूध भी अच्छा देती थी, पानी भी ज्यादा पीती थी। बहरहाल उनमें से चंद मनुष्य उठे और उन्होंने उस ऊंटनी को शहीद कर दिया। तो फिर उन पर भी अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आया और वो भी बर्बाद हो गए। तो भाई अल्लाह के नबी की इताअत और फर्मा बरदारी करना हम सब पर लाजिम भी है। कौमें जिन्होंने नाफरमानी की वो हलाक और बर्बाद हुई। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ, कल इंशाल्लाह सूरह नहल के बारे में मजीद गुफ्तगू होगी। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और जो ये कौमों का जिक्र किया जाता है, हालात बताए जाते हैं, मकसद ये है कि हम सब भी इताअत और फर्माबरदारी करें, क्योंकि सरकशों की कोई खैर का ठिकाना नहीं सरकशों के लिए। उनके लिए हमेशा नाकामी और जुल्मत ही उनका नसीब है। हाँ, फर्माबरदारों के लिए अल्लाह ताला ने अपने लिए रहमत और बरकत अपनी तरफ से रखी है। और अगर कोई कमी कोताहियां भी हो गई हों, उनमें से जो तौबा कर रहे होंगे उनके लिए अल्लाह ताला तौबा में भी अल्लाह ने खैर और बरकत रखी है। दुआ करें अल्लाह ताला हम सब की भी तौबा को कबूल फरमाए। और ये कोरोना वायरस की वजह से जो आफत और बला इस मुल्क पर पूरी दुनिया पर आई, अल्लाह ताला हमें पाकिस्तानियों को, मुसलमानों को और पूरी दुनिया के इंसानों को इस आफत से नजात अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व आलिहि वसहबिहि अजमईन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। या अल्लाह हम सबके गुनाहों को माफ़ फरमा, कमी कोताहियों को माफ़ फरमा। या अल्लाह कुरान का ज़ौक़ और शौक़ नसीब फरमा, कुरान की इताअत और फर्माबरदारी नसीब फरमा, उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद और इत्तेफ़ाक़ नसीब फरमा। फ़िरक़ा परस्ती से, इन चीज़ों से अल्लाह बचने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह इस कोरोना की वजह से अल्लाह जो आफ़तें हैं, या अल्लाह इन सबको माफ़ फरमा, इनसे पनाह अता फरमा। या अल्लाह इस कोरोना को भी ख़त्म फरमा। या अल्लाह पूरी इंसानियत को इससे बचा, बीमारों को शिफा नसीब फरमा, कर्जदारों को कर्ज निजात नसीब फरमा, बेऔलादों को औलाद नरीना सालिया नसीब फरमा। जिनके नसीब में औलादे नहीं अल्लाह उनको औलादे नसीब फरमा, जिनकी औलादे हैं उनको नेक साले फरमा बरदार बना। या अल्लाह जो भलाई हुजूर ने मांगी हम सबको अता फरमा, जिन आफात से पनाह चाहिए हम सबको पनाह अता फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व आलिहि वसहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन ला इलाहा इल्लल्लाह। तो भाई कल इंशाल्लाह फिर अगले सिपारे के साथ 10:15 बजे यहीं पर हाजिर होंगे।
تو اس کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر بھی کریں. ہمارے جتنے بھی حضرات ہیں جو دوست ہیں یا محمد مصطفیٰ پیج پر بھی اور محمد مصطفیٰ آفیشیل ہمارے یوٹیوب چینل پر بھی یہ بیانات اور یہ خلاصے موجود ہوتے ہیں درس قرآن کے بھی، اور مزید بھی بیانات موجود ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.